जिन्हां दे सदके सानू पाकिस्तान मिले वो जांदी वारी ये कह के गए सन मैं जा रहा वां, दो चीज़ां छड़ के जा रहा। किनियां चीज़ां? बोलो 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 बोलो, किनियां चीज़ां? दो चीज़ां छड़ के जा रहा वां, एक कुरान ते एक मेरे अहले बैत। इन्हां दे नाल मुहब्बत करया जे। उम्मत मुस्तफा ने हुजूर दी आल दे नाल प्यार नहीं कीता। शाजो नाज़र है भी ने जेड़े प्यार करने वाले हर दौर दे अंदर, लेकिन वेखो ना उन्हां दी आल दे अंदर हजरत हसन भी आंदे ने, हुसैन भी आंदे ने। हजरत सी वकार हजरत हसन दा पिछला दिन गुजरे 28 सफर शहादत ही हुई है। आपनो 7 मरतबा ज़हर दिता गया। कितनी मरतबा ज़हर दिता गया? 7 मरतबा ज़हर दिता गया। जिस वेले हजरत मुआविया रज़ी अल्लाह तआला अन्हु दे नाल मुज़ाकरात होए ने, आपने हुकूमत दे छड़ी है, आप वापस जा रहे ने। मूसल दा इलाके जिवें अज साडा मरी दा इलाका ठंडा है, मूसल दा इलाके एक जड़ा मुहब्बत करने वाला अकीदत रखने वाला कह लगा हुजूर साडे घर दे अंदर आओ। सरकार उन्हां दे घर दे अंदर गए ने। हजरत शिवकार डॉक्टर साहब तवज्जो करे जो उन्हें पहला नाश्ता ही दिते उहदे विच जहर रख के आपनू उल्टियां आईयां ने। दूसरा खाना दिता है जहर रख के, तीसरा खाना दिता है जहर रख के। एक तो ये पता चलिया जेड़े बहुते करीबी होंदे ने उन्हां कोलों भी बच के रहना चाहिए। हजरत शिवकार उन्हें खत लिखिया, लिखन वाले नूं खत लिखिया, 3 दफा जहर दे चुकिया वां, इन्हां दी मौत नहीं हुई है। उन्हें अगों फिर और जहर भेजिया ते खत दे उत्ते लिखिया, उनका नाम लिखिया, कहन लगा आ जहरे इनका एक कतरा किसी भी तालाब के अंदर भी सुट दिता जावे, सारे तालाब दियां मछलियां मर जाणगियां, इतना जहर वाला है। लिहाजा ये तुसी विच डाल देना खाने दे अंदर। वो जेड़ा लैके आने वाला रस्ते दे अंदर जंगल दे अंदर ओनू एक दरिंदे ने चीर फाड़ कर दिता वे। हजरत शिवकार उनदा ऊंट खड़ा होया है, उनदा जेड़ा खत लिखा होया करीब पिया होया जहर भी है। इधर हजरत इमाम हसन दे नाल मुहब्बत करने वाला आया है, उन्हें आके उस खत नू पढ़े है, जाके इमाम नू दसिए जिंदे कोल पे रहंदे हो तो हाडे नाल खत्तारी प्या करदा। हजरत इमाम हसन इथों निकले ने मदीना दे अंदर, उत्थे जाके मेरे नाना जान दा शहर सुकून हो जावेगा। ये मरवानी लोग ने, यजीदी लोग ने, जिन्हां ने एक औरत नू खरीदे है, उनके जरिए जिस वेले आपनू जहर दिता गया, बड़ा मकसद कर देवा, जहर दिता गया, आपनू उल्टियां आ रही ने। आप फिर इथों निकले ने ते वापस मूसल दे अंदर ठंडी जगह वे, इथे आप जामे मस्जिद दे अंदर खिताब कर देने, लोग चौक दर चौक जमा हो जाने ने। एक दिन आप खिताब करके लोग भी चले गए ने। आप बाहर निकले ने, बाहर एक हमाम दे बैठे ने, लोग मुहब्बत करने वाले करीब करीब आके बैठ गए ने। इन्हां दे पीछे ही जुमा पढ़ने वाला अज भी लोग पिछे जुमे पढ़ रहे हैं, बाहर जाके ते गल्लां कर रहे हैं। आज जेड़ा मैं वाकया यूसुफ अलैहिस्सलाम बयान कीता है, ये जितना रब दी जात ने मैनू इल्म अता फरमाया उनदे मुताबिक कीता है। लेकिन फिर भी कुछ होवणगे पट्ठे पा के डंगरां नू अपनी पल्ली झाड़ के इंज करके धोती झाड़ के ते ऊखे दा कुट लगा के आखणगे जेड़ा शहरों मुंडा आंदा गल फड़दा पूरी नहीं करदा। लिहाजा किसी दे उत्ते कोई इतबार नहीं, 5 उंगलां इको जिहियां नहीं ने। लिहाजा कदी टेंशन नहीं ली है, जिन्हें रिज़्क देना है उन्हें रिज़्क दा वादा कीता है। बस गल खत्म कर देवा, पहली सफ दे अंदर जुमा पढ़ने वाला है भी नबी नावे, ए बार सफ दे अंदर ए बार आके जिस वेले बैठे हुए ने हजरत शिवकार ए बार सफ दे बार बैठे
بیٹھے ہوئے نے لوگ ملتے آ رہے ہیں نبی نے پہلی صف کے اندر جمعہ پڑھنے والا وہ جا کے کہنے لگا پیچھے ہٹ جاؤ کتنے شہزادہ رسول میں ملنا چاہنا والوں نے کیا بڑی محبت رکھنے والا ہے ان نبی نے ان دے ہاتھ دے اندر کھونٹی سوٹی جنوں اسی سوٹا آنے ان دے اندر زہر بگو کے رکھے ہوئے ادھروں حضرت امام حسن دے سینے دے نال رکھے ادھروں آپ دے پاؤں دے اوتے سوٹا رکھ کے دبا دیتے آپ دے پاؤں دے اندروں زہر چڑھے لت دی طرف آ رہے حضرت عبداللہ بن عباس نال آپ نے دوڑ کے اس نو پکڑے آوے حضرت امام حسن نے فرمایا چھٹ دے وہ حضرات سی وقار اس والے تے چھٹ دیتا گیا ہے فوراً آپ دا علاج کروایا ٹھیک ہو گئے نے حضرات سی وقار بعد کے اندر عبداللہ بن عباس نے جا کے ان دا قتل کر دیتا ہے حضرت امام حسن فوراً پھر دوبارہ واپس مدینے دے اندر آ گئے آپ دے اتے پیرا رہندا ہے ہر ویلے کوئی چیز آپ نو نہ کھلائی جاوے آپ نو جڑا پانی پلایا جاندے اتوں سوراخی بند کر دیتی جاندی ہے انہوں لاک لگا دیتا جاندہ وے حضرات سی وقار انہاں لوگوں نے ایک عورت نو خریدے حضرات سی وقار سوراخی دے اندر جتھے پانی رکھے ہیں انہوں جس میں لاک لگے آئے ہوئے ہیں اتے جس میں کپڑا رکھے ہوئے ہوئے رات دے حصے دے اندر عورت آئی ہے انہیں جس میں زہر جڑا ہوئے اس کپڑے دے اتے اس بریکی دے نال گرایا کہ کپڑے دے اندروں سرایت کردہ ہویا اے زہر پانی دے اندر چلا گیا وے آپ صبح تہجد ویلے اٹھے نے آپ نے جس میں وضو فرمایا پانی پیتے آپ نے فرمایا انج دا زہر میں نو پہلے نہیں دیتا گیا جی میں اج زہر دیتا گیا آپ دا ذکر ٹکڑے ہو کے گردا وے اے لوگوں جنہ دے بارے سرکار کہہ کے گئے نے محبت کرے آجے امت محمدیہ نے کس طرح دا سلوک کیتا وے آپ دے سامنے تھال لے آدھا جاندے آپ ان دے اندر کہہ کر دینے الٹی کر دینے بار جاندے دوسرا لے آدھا جاندے تیسرا لے آدھا جاندے حضرت امام حسین آکے کھول بیٹھے نے فرمایا بھائی دسو تو ہانو زہر کنے دیتا وے آپ نے فرمایا سنو یہ نادا صبر اوہ اس گرانے دا صبر سنو آپ نے فرمایا جد مارے میں خیال کرنا اگر تے ہوئیے پھر رب دی ذات بدلہ لینا والی اگر او نہیں ہے پھر میں نہیں چاہتا وا کسے نہ حق دا قتل ہوئے ہائے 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 الغرض آپ دی شہادت ہوئی اور آپ دے جنازے دے ہوتے تیر چلائے گئے تواڈے وچوں پیرو والا دے اندر دسو بزرگ بیٹھے ہو بابے بیٹھے ہو کدے کوئی جنازہ قبرستان والے گیا ہوئے تے واپس کار آ گیا ہوئے کوئی تاریخ ہوئے امام حسن دا جنازہ گیا تے واپس پھر گھر دے اندر آ گیا کیسی قیامت بڑا مختصر کر دیتا ہے 10 منٹ میرے اوپر چلے گئے حضرات سی وقار پھر آپ نو جنت البقیع دے اندر دفن کر دیتا گیا